बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि असल ख़बर आपको बर वक्त मिल सके। मरीम नवाज़ ने कल स्टूडेंट से ख़िताब किया, वहाँ पर एक स्टेटमेंट दी। अब स्टेटमेंट है कि बच्चों, आइंदा मैं कभी आपके मुँह से ना सुनूँ कि जी हमें तो सियासत का कुछ पता ही नहीं, हमें तो सियासत में कोई दिलचस्पी नहीं। यानी उनका कहना है कि आपको सियासत के बारे में मालूम होगा तो आपको मालूम होगा कि आपका जो हुक्मरान है कौन ठीक है कौन गलत है। बयान तो बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन यहाँ पर मरीम नवाज़ अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मारती हुई नज़र आती हैं। अगर बच्चों को सियासत के बारे में मालूम हो गया तो फिर जितनी भी सियासत पाकिस्तान में इस वक्त राइज है, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हो, या कोई भी सियासी पार्टी हो जो इस वक्त इक़्तिदार पे बैठी है या इस वक्त सियासत कर रही है, इन सब की सियासत बेनकाब हो जाएगी। इसके बाद इन्हें सियासी तौर पर कुछ भी हासिल नहीं होगा। अब चंद सियासत के तल्ख तरीन हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखता हूँ। आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। सुहेल आफरीदी का बयान है कि आपकी इस हर पॉलिसी से मैं बागी हूँ, जिससे मेरे सूबे को नुकसान हो, जिससे मेरी आवाम को नुकसान हो। खैबर पख्तूनख्वा में अब पॉलिसी इमरान खान की चलेगी। खैबर पख्तूनख्वा में अब राज इमरान खान का होगा और अवामी राज ही इमरान खान का राज है। यानी एक दफ़ा दोबारा से जज्बाती खिताब किया गया, इमरान खान का टच दिया गया, अवाम ने भी आगे से वाह वाह कर दी। सुहेल आफरीदी भी जज्बात में है, लेकिन हकीकत क्या है? आज तक क्या सुहेल आफरीदी इन बयानात से बढ़ के अमली तौर पर कुछ कर पाए हैं? क्या अमली तौर पर भी वो नज़र आ रहा है कि कहीं पर एहतजाज कर रहे हैं? तो ये वो सियासत है कि जो ऐसी सियासत है जिसको अगर अवाम और बच्चे समझ गए तो फिर इनकी हैसियत नहीं रहेगी। यानी बयान आप कुछ दे रहे हैं, अमल आप कुछ कर रहे हैं। ऐसी सियासत सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि हर पार्टी में बहुत ही ज़्यादा है। अब दूसरी जानिब फैसल चौधरी का कहना है, टेलीविज़न प्रोग्राम में बैठे हुए थे, उनका कहना है महमूद खान अचकज़ई हो या अल्लामा राजा नासिर अब्बास या कोई और बंदा, ये इमरान खान साहब को सारी उम्र जेल में रखने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये वो नहीं करेंगे जिससे कोई हलचल मचे। बताएं, जब से इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद हुई हैं, उन्होंने कोई बयानिया बनाया, कोई चीज़ हाईलाइट की, सियासी या कानूनी तौर पर हुकूमत को कोई प्रेशर दिया? ये नहीं। उनका कहना है कि ये लोग आते तो हैं, इमरान खान इन पर भरोसा करते, लेकिन अमली तौर पर ये क्या कर रहे हैं? पूरी ज़िंदगी अगर इमरान खान जेल में बैठे रहे, इन लोगों की सियासत चलती रहे, ये चलाते रहेंगे। यानी मुखलिस कोई भी नहीं है। लॉन्ग एंड शार्ट जो है, कट द स्टोरी शार्ट, यहाँ पर जो है कोई भी शख्स वो मुखलिस नहीं। यानी सियासत यहाँ पर अपने मुफादात के लिए की जा रही है। अब सनाउल्लाह मस्ती खेल का कल एक बयान आपके सामने रखा। जब गाड़ी से वो बाहर निकलते हैं, साफ़ी ने उन्हें आड़े हाथों ले लिया। उन्होंने कहा कि जब इमरान खान ने कहा कि तमाम कमेटी से इस्तीफ़ा दे दें, आप लोगों ने इस्तीफ़े नहीं दिए, उसके बाद आप सारी मराहत यूज़ करें, गाड़ी भी सरकारी इस्तेमाल करें, पेट्रोल भी सरकारी। तो सनाउल्लाह मस्ती खेल के पास कोई जवाब नहीं था। उन्होंने इधर की उधर और उधर की इधर की। उसके बाद जो है अब स्पीकर की जानिब से उन्होंने आखिर में ये कहा कि हमारे इस्तीफ़े स्पीकर ने कबूल नहीं किए, जब तक इस्तीफ़े कबूल नहीं करेंगे गाड़ी और सब चीज़ें वापस नहीं कर सकते। तो अब जो है स्पीकर एयाज सादिक बोल उठे हैं। उनका कहना है कि असम्बली ने इमारत और गाड़ियां वापस ना लेने का कभी ना कहा और ना पीटीआई अरकान ने गाड़ियां वापस देने के लिए कभी रब्ता किया। अगर गाड़ी और इमारत पीटीआई अरकान वापस करना चाहें तो ट्रांसपोर्ट पोल में जमा करवा सकते थे। यानी अगर वो करना चाहते तो जमा करवा सकते थे, नहीं किया गया। लेकिन सियासत क्या की जा रही है कि हम इमरान खान के लिए ना तो हमें पेट्रोल की ज़रूरत है ना गाड़ी की ज़रूरत है, हम इमरान खान के नज़रिए के साथ करें। लेकिन अमली तौर पर क्या ये लोग खड़े हुए हैं? तो ऐसा नज़र नहीं आता। ये है वो गंदी सियासत कि अगर मरीम नवाज़ का बयान है बच्चों को सियासत मालूम हो गई तो फिर इन सब के पास सियासी तौर पर कुछ भी नहीं बचना। अब आपके सामने रखते हैं मौलाना फरमान का एक बयान इस पूरे निज़ाम के गले पड़ गया है। यानी हुकूमत के अरकान भी उसके खिलाफ बोल रहे हैं, मौलाना फरमान के खिलाफ केसेस की जा रहे हैं, FIR काटी जा रही हैं, शदीद तनकीद का सिलसिला जारी है। लेकिन असल में हकीकत क्या है? जो लोग बोल रहे हैं क्या अंदर से वो दिल से बोल रहे हैं? अब आपके सामने मैं एक हकीकत रखता हूँ, बहुत तल्ख है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, उनका कहना है कि एडवोकेट जनरल पंजाब ने मौलाना फजल रहमान की तकरीर मुझसे मांगी तो मैंने उन्हें भिजवा दी। उनका फ़ोन आया कि वन ऑफ द बेस्ट स्पीच ऑफ मौलाना। यानी उन्होंने कहा कि स्पीच ने जब स्पीच पढ़ी तो खुद वो कह उठे कि ये तो उनकी सबसे बेहतरीन तकरीर है। यानी अंदर से हुकूमत के अरकान भी मान रहे हैं कि जो तकरीर की गई वो बेहतरीन है। अब इससे अंदाज़ा आप लगाएं कि सामने क्या कर रहे हैं। ताकतवरों को दिखाने के लिए, इस्टेब्लिशमेंट को दिखाने के लिए बयानात का सिलसिला जारी है। यानी हकीकत कुछ है, दिखाया कुछ जा रहा है। ये वो सियासत है कि अगर बच्चों को मालूम हो गई तो फिर इनको वोट कौन देगा?
اب یہاں پر ایک حقیقت آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں. محمد مالک کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور ان کی پارٹی کی قیادت ان کے بیان پر کھڑے ہیں. نہ ہم نے کوئی غلط بات کی، نہ ہم نے کوئی صفائی دینی ہے. الفاظ واپس لینا تو دور کی بات. کل بلاول بھٹو نے کشمیر سے متعلق کہا کہ مین میڈ کرائسس ہے، یہ وفاقی وزیروں کا بنایا ہوا مسئلہ ہے. یعنی یہاں پر یہ سب کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک جانب بہت بڑا مسئلہ کشمیر کے اندر ہے، عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دے دیا گیا، غدار ہے، غداری کر رہے ہیں. تو دوسری جانب یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ مین میڈ کرائسس ہے، یعنی خود بنائے گئے کرائسس ہیں. وہاں پر جا کر بلاول بھٹو کیا بیان دے رہے ہیں؟ ان کا کہنا ہے کہ 12 نشستیں تو میں بھی قبول نہ کروں. آپ لوگوں نے اتنا عرصہ کس طرح سے برداشت کیا؟ یعنی وہ بھی وہی بات کریں جو کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ کریں، لیکن اگر وہ کرے تو غدار ہیں، بلاول بھٹو کرے تو ان کے اوپر غداری کا فتویٰ کیوں نہیں لگتا؟ یہ وہ سیاست ہے، گندی سیاست، کہ جب بچے جان جائیں گے تو پھر ان کو ووٹ کون دے گا؟ سوال یہ بھی ہے کہ ووٹ تو انہیں اب بھی کوئی نہیں ملا. لیکن ناظرین، اب آپ کے سامنے کچھ حقائق میں اور بھی رکھ دیتا ہوں. اب پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم نواز کشمیر کے اوپر کیا سیاست کر رہے ہیں. ہم میرپور ڈویژن میں 8 سیٹیں جبکہ اوورال 33 میں سے 19 سیٹیں جیت رہے ہیں. یہ کلیم کرنا ہے طارق فضل چودھری کا. جواب میں قمر زمان قائرہ نے کیا کہا؟ یہ 33 میں سے 33 سیٹیں بھی جیت سکتے ہیں، یہ حق ہے ان کو. یعنی ان کا کہنا ہے کہ آپ 33 میں سے 33 بھی جیت سکتے ہیں. سوال یہ کہ آپ کو تو عوام نے ووٹ دینا ہے، سیٹ تو آپ نے عوام کے ووٹ سے جیتنی ہے. آپ خود بیٹھ کے فیصلے کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کو کیا معلوم عوام کس کو ووٹ دے گی کس کو نہیں دے گی؟ اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے کہ یہ پہلے سے ایک گیم ہے، آپس میں بندر بانٹ جاری ہے. اس لیے ایک دوسرے سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اتنی بھی لے سکتے ہیں، آپ اتنی بھی لے سکتے ہیں. جس کے نظام کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں وہ جتنی چاہے لے سکتا ہے. اب اس کے اوپر فواد چودھری کا کہنا ہے کشمیر الیکشن حیران کن ہے، تینوں حکمران جماعتیں آپس میں نشستیں بانٹ لیں، ٹیکس کا پیسہ ضائع کرنے کا کوئی لاجک نظر نہیں آ رہا. اس ایکسرسائز کا فائدہ ہی کیا؟ یعنی الیکشن کی ایکسرسائز پہ پیسہ ضائع کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ جب آپ نے بانٹ لینی ہے تو آپ ویسے ہی بانٹ لیں. یہ وہ سیاست ہے کہ اگر بچوں کو پتہ چل گئی تو پھر آپ اندازہ کریں کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا. اب یہاں پر ایک آخری حقیقت بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حذیفہ رحمان کل تک کہہ رہے تھے 128 روپے میں نے 2 روٹیاں کھائیں، دال کا سالن کھایا، رائتا سلاد بھی کھائی اور آدھی کوک بھی پی. اب یہ ان کا بیان تھا. اب جب یہ بیان ان کے گلے پڑا اور عوام نے ایسی کی تیسی کر کے رکھ دی تو اب ان کا کیا بیان ہے؟ اب ان کا بیان ہے کہ میں لندن مے فیئر کے مہنگے ترین ریسٹورنٹ میں کھانا کھاتا ہوں جہاں ایک بندے کا $500 کا کھانا ہے، یعنی تقریباً 1.5 لاکھ کا کھانا ہے. وزارت سے پہلی میری ویلتھ سٹیٹمنٹ اربوں روپے میں تھی اور ان کا دعویٰ کرنا اپنے منہ سے کہ میری جو ویلتھ سٹیٹمنٹ ہے اربوں روپے، یعنی یہ اربوں روپے کے مالک ہیں، یہ منہ سے کلیم کرے. اب یہاں تو کس کو؟ یہاں تو ان کے بارے میں اب جو ہے تحقیقات شروع ہونی چاہیے. یہ اربوں روپے ان کے پاس کہاں سے آ گئی؟ یہ تو ایک عام سے منسٹر ہے. اربوں روپے ان کے سیاست میں آنے سے پہلے ان کے پاس تھے. آخر یہ سب کچھ کہاں سے ہے جو کہ 1.5 لاکھ روپے کا کھانا کھا جاتے ہیں اور ادھر کہا جا رہا ہے کہ 128 روپے کا. اب یہ وضاحتیں دے رہے ہیں کہ آدھی پلیٹ دال کھائی تھی، آدھی روٹی کھائی تھی یا آدھی کوک پی تھی، جو بھی وضاحتیں ہو. لیکن افسوسناک پہلو کیا ہے؟ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکی جا رہی ہے. اگر یہ سیاست عوام کے سامنے آ گئی، بچوں کے سامنے آ گئی، تو کیا مستقبل کے معمار وہ جو بچے ہیں جنہوں نے کل ریاست کا مستقبل بننا ہے وہ ان کو ووٹ دیں گے؟ کہیں پر بھی نہیں دیں گے. ناظرین، یہی وہ سیاست کی حقیقت ہے کہ پاکستان مسلم نواز کو اس دفعہ ووٹ کیوں نہیں پڑے؟ اس لیے نہیں پڑے کہ ان کی سیاست اتنی کھوکھلی، اتنی جعلی ہے کہ عوام جان چکی ہے. اس لیے ان کو ووٹ نہیں پڑے. پی پی کو ووٹ کیوں نہیں پڑے؟ یہی وجہ ہے. اگر آگے بھی یہ چاہتے ہیں کہ بچوں کو سیاست کے بارے میں معلوم ہو تو بچوں کو جب سیاسی شعور آ گیا جو کہ آ چکا ہے تو پھر ان کی سیاست کے ساتھ اس سے بھی بدترین ہوگا جو کہ 2024 کے الیکشن میں ہوا ہے. اور یہی سب کچھ نظام کے ساتھ مستقبل میں ہونے والا ہے. اس سے پہلے کہ انہوں نے آنکھیں نہ کھولی، نظام ہو یا حکومتیں ہوں، ان سب کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا پاکستان کے مستقبل کے معمار نہیں شعور رکھتے؟ شعور رکھتے. آج کا بچہ باشعور ہے اور اس شعور دینے کے پیچھے وہی شخص ہے کہ جس کے نام لینے کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے. ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے.